बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू द लाइसियम ऑफ उर्दू। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, आज मिस्र की बात करेंगे। आप जानते हैं कि हम क़ब्ल तारीख़ की जो ख़वातीन हैं उनके हुकूक कहाँ तक महफूज थे और क़ब्ल तारीख़ में ख़वातीन के साथ क्या कुछ हो रहा था। और बेशक उस वक्त जो तवाइफ का लफ्ज़ है ये काबिल इफ्तिखार था। उस वक्त इसे सेक्रेड प्रोस्टिट्यूशन कह सकते हैं। उस वक्त इसे मुक़द्दस जिस्म फरोशी कहा जाता था और हम इसी मुक़द्दस जिस्म फरोशी की तारीख़ के ऊपर बात कर रहे हैं। गुज़श्ता व्लॉग में मैंने आपको लीडिया और एडवांस का शौक उस हवाले से बात की थी। आज हम मिस्र के अंदर क्या कुछ हो रहा था मैं आपको बताऊं। बहुत अजीब बात और बड़ी पॉजिटिव बात कि एक पॉजिटिव समझ लीजिए कि एक ज़माने में मिस्र में जो ख़वातीन और मर्द आपस में बहुत कम बोलते थे, नहीं बोलते थे। जब त्यौहार होते थे जहाँ पर ख़वातीन और हजरात की आपस में मेल मुलाकात होती थी, बातें नहीं करते थे, यानी कि इसको नापसंदीदा अमल समझा जाता था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये अमल जो है जिसे नापसंदीदा तस्वुर किया जाता था ये बहुत पसंदीदा अमल में ढल गया और बात यहाँ तक पहुँची कि जो मंदिरों या उनके जो मजहबी इबादत गाहें थीं उनमें वो लड़के जो हर अपने आप को इबादत के लिए जिन्होंने वक्फ कर दिया होता था वो उस अहद की हसीन तरीन लड़कियां उनसे शादी कर लेते थे, उनके साथ रहने लग जाते थे। जो वहाँ पूजा के लिए आती थी, वहाँ परस्तश के लिए आती थी। मिस्र के अंदर आस देवी का मंदिर था और आस देवी का दिन मनाया जाता था और आस देवी का जो ये दिन मनाया जाता था उसमें बाकायदा तौर पर 7 लाख यात्री आते थे और उन 7 लाख यात्रियों को जो इश्को आशिकी है, मोहब्बत है, प्यार है, इसके रमूज और अलाइम सिखाए जाते थे। और ये जब ये रमूज और अलाइम उनको सिखा दिए जाते तो उसके बाद उन्हें आज़ाद कर दिया जाता, या समझ लीजिए कि सेशन एंड हो जाता, ख़त्म हो जाता सेशन। तो वो लोग वहाँ से निकलते और उसके करीब जंगल थे, जंगल के सुनसान रास्ते थे, उस पर मेल और फीमेल जो हैं उन सुनसान रास्तों से गुजरते थे और वो जो जंगल के सुनसान रास्ते थे उन सुनसान रास्तों पर जो मेल हैं और फीमेल हैं उनके लिए मजहबी दर्स ये था कि जो फीमेल हैं वो जो अपना जिस्म या अपनी इज्जत मेल के हवाले करेंगे तो उन्हें से देवता खुश होगा। और वो मेल नहीं है, दरअसल मेल की शक्ल में वो देवता है। और इसी तरह से जो फीमेल है वह जो मेल है वो इसी जब किसी खातून से जो जिनसी मिलाप करेंगे तो वो जो मेल है वो जो बेसिकली वो देवी को खुश कर रहा है और वो जो लड़की के साथ जो जिनसी इख्तिलात कर रहा है वो लड़की नहीं है बल्कि देवी है। जो लड़की है, ये जो फीमेल है वो मेल को नहीं बल्कि देवता को राजी कर रही है और जो मेल है वो फीमेल को नहीं बल्कि देवी को राजी कर रहा है। यूं जो खातून है उसे भी सवाब मिल रहा है और जो हजरात है, जो मर्द है, उसे भी सवाब मिल रहा है। तो ये बाकायदा तो आस देवी के जो मंदिर है यहाँ पर ये सारा खेल खेला जाता था और बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर आया करते थे और लोगों का ये अकीदा था कि यहाँ पर एक थेबिस शहर था, वहाँ पर मंदिर था और उस मंदिर में जो पलंग है और पलंग के ऊपर खातून को सुला दिया जाता रात के वक्त
اور پلنگ کو معلق کر دیا جاتا، لٹکا دیا جاتا. کہا جاتا ہے کہ جو دیوتا ہے وہ استفادہ کرنا چاہتا ہے اس خاتون کے ساتھ، اس خاتون سے، اور رات کو جو دیوتا ہے وہ اس سے ملتفت ہوتا، وہ اس سے جو ہے اس کے اوپر مہربانی کرتا، اور خاتون کو سویرے بڑی خوشی ہوتی کہ دیوتا راضی ہو گیا. آج ہم باشعور زمانوں میں کیا وہ واقعی دیوتا ہوتا تھا یا اس مندر کا پروہت ہوتا تھا؟ اس مندر، چونکہ میں ایک ورڈ ہے، اس کے مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مندر ہی تھے. بنیادی طور پر جو بھی کوئی بھی عبادت گاہ تھی اور جو کوئی بھی پروہت ہوتے تھے وہ اس خاتون کا استحصال کر رہے ہوتے تھے، مذہبی استحصال. اور کہا یہ جاتا تھا کہ دیوتا خوش ہو گئے، دیوتا کو، جو دیوتا کی خوشی گویا کہ اس خاتون کی ابدی زندگی کو سنوار گئی ہے. اور اسی یہ جو ہے میں شاید کسی گزشتہ ویلاگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بابل کے اندر، یعنی مصر کے قریب عراق کے اندر، جسے آج عراق آپ کہہ سکتے ہیں، یہیں پر بابل تھا. یہاں پر بھی اسی طرح باقاعدہ اشتر دیوی کا ایک تہوار ہوتا تھا، جس میں چونکہ یہ لوگ بیل کی پوجا کرتے تھے، سٹیج جایا جاتا، سٹیج پر بیل اور گائے کی باقاعدہ ان کا جنسی اختلاط کرایا جاتا. کہتے جی دیوتا کی شادی کرائی جا رہی ہے. اور اس عمل کو دیکھنے کے لیے لاکھوں لوگ جو ہے وہ سامنے سٹیج کے سامنے بیٹھتے تھے. اور اس کے بعد وہاں پر ارد گرد بہت بڑے ہزاروں حجرے بنے ہوئے تھے، اور جہاں پر میل فیمیل چلے جاتے تھے، اور اس کو ایک عبادت کا مقام دیا جاتا تھا کہ ہم نے گویا کی عبادت کی ہے، اور اس کے ذریعے ہم نے دیوتا کی خوشی کو خوش کیا ہے. ناظرین محترم، یہ کیسی خوشی تھی جہاں جو خاتون ہے اس کی حرمت محفوظ نہیں تھی، جہاں پر اس کی عزت محفوظ نہیں تھی، اور اس کی معصومیت سے فائدہ اٹھایا جا رہا تھا. یہ میں آپ کو پہلے بھی 2-4 ویلاگس میں بتا چکا ہوں کہ یہ جو مقدس جنس فروشی ہے، سیکرڈ پروسٹیٹیوشن، جیسے آج ہم مقدس جسم فروشی کہتے ہیں، اس زمانے میں تو اسے جسم فروشی شاید کہتے بھی نہ ہو، اسے عبادت کا ایک مقام کہتے ہو، سلوک کی کوئی منزل کہتے ہو. تو آج ہم اسے مقدس جسم فروشی، پاولو کویلو نے اس کا ذکر کیا تھا، جس سے پھر میں نے آگے ہم نے ساری بات بڑھائی ہے. تو آج اس کا تصور نہیں ہے. آج عورت ہے یا پھر طوائف ہے، یا وہ بیوی ہے یا باعث مند خاتون ہے یا پھر طوائف ہے. یہاں مقدس جسم فروشی والے کوئی قصہ نہیں ہے، اور اسلام اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. ناظرین محترم، میں نے آج مصر اور ایٹ سم ایکسٹینٹ عراق کی بابل کی بات کی ہے. ہم اس بات کو بھی کچھ اور ویلاگس میں جاری رکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو کی حفاظت فرمائے اور ہمیں قلبی سکون عطا فرمائے. اللہ حافظ.